औलाद हो जाना, कभी चट्टान हो जाना, सितमगर को मिटाने के लिए तूफान हो जाना। अगर हक पे आ जाए नबी के चाहने वालों, खुदा के नाम पे हंसते हुए कुर्बान हो जाना, खुदा के नाम पे हंसते हुए कुर्बान हो जाना। आप ही का सेवा और आप ही का मिजाज रहा है। मैं कमेटी वालों का मुबारकबाद पेश करता हूँ। सब काम ठीक चल रहा है, मोहब्बत से बैठे आप, इत्मीनान से बैठे। और मैं देख रहा हूँ, मेरी निगाहें देख रही है अबू सालेह साहब के हवाले से कि इस वक्त हमारे कुछ झारखंड राज्य के खूबसूरत सिपाही जो हमारी रात में भी और दिन में भी सेवा करते हैं, वो भी अपनी टीम के साथ झारखंड पुलिस के शक्ल में तशरीफ रखते हैं। मैं उनका वेलकम करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ और उनको बताना चाहता हूँ ये हमारा इस्लाम है, ये हमारा धर्म है, ये हमारा प्यारा मंच है। इस मंच से गलत बातें नहीं की जा सकती। हम भारत के लिए हमेशा वफादार रहे थे, रहे हैं और कयामत तक के लिए वफादार रहेंगे। सब हाथ उठाकर बोले ना सुभान अल्लाह, और जरा लहरा कर बोले हिंदुस्तान के नाम पे मोहब्बत के लिए सुभान अल्लाह। भारत के लिए गद्दार हो ही नहीं सकता। अगर आज के बाद बहुत ज्यादा जोर लगा दे तो इंतकाल 2 मिनट में हो सकते हैं हम लोग। मुझे मालूम है, पता नहीं क्या होता है, कुछ समझ में नहीं आता। जितनी ताकत लगा रहे अंदर आवाज घुस रही है। भारत के लिए गद्दार हो ही नहीं सकता। पुलिस जितने भी बटालियन के साथ बैठे हैं और कल ये पेपर में आप छाप दें कि भंडा की जमीन पर फैजान गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस में ऐलान हुआ था। भारत के लिए गद्दार हो ही नहीं सकता। कोई सुन्नी जलीलो खान हो ही नहीं सकता। मेरा ईमान कहता है कि जो ईमान वाला है वो भारत के लिए गद्दार हो ही नहीं सकता। मेरा ईमान कहता है कि जो ईमान वाला है भारत के लिए गद्दार हो ही नहीं सकता। और उनको क्यों नहीं बता देते जो ताजमहल बनवाया, कोई लाल किला बनवाया, कोई कुतुब मीनार बनवाया, कोई गौतम बुद्ध का द्वार बनाया। एक जनाब ये है जो घर घर शौचालय बनवा रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं खाएंगे न खाने देंगे। तो जब वो खरीदे नहीं करेगा तो शौचालय काहे का? क्यों? इसीलिए हम कहते हैं हमारा इस्लाम न कल बदनाम था न आज बदनाम है। दुनिया अगर इस पे हंसती है तो हंसने दो, मगर ऐलान करो खिलकत में खुदा उसको जीशान बनाता है जो सबसे अलग अपनी पहचान बनाता है। इस्लाम को नादानों आतंक से मत जोड़ो, इस्लाम दरिंदों को इंसान बनाता है। एक अगर कोई दीवाना खड़ा होकर मजहब इस्लाम पे नारा लगा देता तो मेरा हौसला बढ़ जाता। कोई इस मजमे में खड़ा हो जाए, जरा जवाब दें आप। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह सलामत रखे। जवाब सबको देना चाहिए मगर कुछ लोग समझ नहीं रहे हैं। समझ रहे, हमारे इलाके में हेलमेट का चेकअप हो रहा था। पुलिस वाले ने एक आदमी को पकड़ा, बोला मुसलमान लगते हो, बताओ इस्म शरीफ क्या है? तो इसका दिमाग घूम गया। बोला क्या? बोला इस्म शरीफ क्या है? बोला ये रहने दीजिए, कहिए तो दरूद शरीफ सुना देते हैं। ये पोजीशन है। साफ नहीं समझेंगे तो कब समझेंगे? आपको मारा जा रहा है, आपको काटा जा रहा है, आपको मारना नहीं, तलवार नहीं उठाना है, बस अपने जुमलों का पैगाम देना है, दुनिया को बता देना है कि हम जब बोलते हैं तो दुनिया चुप होती है। जितने दुश्मन ईमान भाग जाते हैं, उठा के मक्र के दुकान भाग जाते हैं, अजान देते हैं मस्जिदों से, इसलिए हम अजान सुनते ही शैतान भाग जाते हैं। अजान देते हैं मस्जिदों से, इसलिए हम अजान सुनते ही शैतान भाग जाते हैं। बड़ा अच्छा लगा, थोड़ी सी आपके अंदर हरकत हुई, हलचल पैदा हुई। अल्लाह सलामत रखे। एक बार ईमानदारी के साथ, मोहब्बत के साथ नबी के नाम पर कुर्बान होने के लिए अगर आप तैयार हैं तो जरा ईमानदारी से हाथ उठाकर सुभान अल्लाह कह दीजिए। अल्लाह सलामत रखे। बहुत बहुत शुक्रिया उलमा इकराम की इस खूबसूरत कलमे नाज का हौसला लेकर हिंदुस्तान के पाकिज़ा लबो लहजे को मेरी ज़बान जो पूरे मुल्क में अपनी आवाज़ और अपने अंदाज के आइडिया से पहचाना जा रहा है। हजरत अल्लामा हाज आसिफ इक़बाल साहब पूरी तैयारी के साथ बैठ गए हैं। मगर हजरत जब बात आई है हिंदुस्तान की, एक शेर हुजूर आपके हवाले से। बड़े हजरत हैं हमारे, बहुत मानते हैं, बहुत चाहते हैं, मुझसे बहुत प्यार करते हैं। अभी परसों रोज हम लोग 11 तारीख को कटक इलाके में थे तो मेरा गला फंस गया था, आवाज में बहुत
خراش آ رہی تھی. میں نے کہا حضور میری آواز پھنس گئی ہے, گلا بہت درد کر رہا ہے. تو علامہ اتنا پیار کرتے ہیں, بولے لاؤ بیٹا میں دبا دیتا ہوں. اتنا پیار کرنے والے نام حضرت علامہ ناجاشی جبار صاحب. سوچئے آپ جب وہ آ گئے ہیں تو میں کتنی طاقت سے بول سکتا ہوں. بات آئی ہے ہندوستان کی تو ایک شعر غریب نواز کی بارگاہ میں نہ پڑھے جس کے نام کا جلسہ ہے تو نظامت بیکار ہے. ایک شعر اجازت ہے بھیا پڑھیں اجازت ہے. ہاں وہ کیجئے نہ کچھ وہ ہم بولیے گا. ہاں تو ذرا سبحان اللہ کہیے گا تو ہم ایک شعر غریب نواز کی بارگاہ میں پڑھ دیتے ہیں. ذرا پورا مطلب ہاتھ اٹھا کر مصطفیٰ کے عظیم اولاد سرکار امام عالی مقام کے گھر کا گلاب حضور غریب نواز کے نام پر ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دیجئے. جو ان کے نام پر سبحان اللہ نہیں بولے گا ہندوستان میں نہیں قبرستان میں بھی جگہ نہیں ملے گی. کیونکہ ہندوستان کا قبرستان پر بھی حق میرے غریب نواز کیا ہے. رسولیے گا محبت کے ساتھ. جو لوگ بیٹھے میں تقریر ہونی ہے علامہ ناجاشی جبار صاحب کی تقریر ہونی ہے. لوگ حضرت تقریر نہیں سنتے آج کے دور میں, نعت بھی نہیں سنتے. ابھی ایک جگہ مولانا صاحب کو مفتی صاحب کو بٹھایا ہم نے تو ایک آدمی کھڑا ہوا بولا حضرت خطبہ پڑھیے گا بعد میں ایک مسئلہ بتائیے. مفتی صاحب نے کہا پوچھ. بولا حضرت جنت میں سنا ہے سب ملتی ہے کھانے ملے گی. مار کھانے والا کام ہے. اور مفتی صاحب کا پارا حل ہو گیا. بولا بیٹا ملے گی مگر تھوکنے کے لیے جہنم میں جانا ہوگا. جہنم میں کوئی تھوکا تھوکی نہیں ہے. جتنے لوگ بیٹھے ہیں تھوڑا سا بس مسکراتے رہیے. مجھے ایک شعر غریب نواز کی بارگاہ میں پڑھنا. قاری مسائل صاحب آپ کے صدر سیکریٹری جہاں کے سیکریٹری صاحب ادھر آئیے. جب کام کیا ہے آپ نے ماشاءاللہ اس چھوٹی سی عمر میں ننھی سی عمر میں اپنے بڑا کام ہاتھ ملائیے. خالی کہاں ملا رہے بس دیکھ ملانا چاہیے آپ کو. اتنا بڑا سیکریٹری ہے جیب میں ایک روپیہ نہیں ہے. پورا دھوکہ کا چندہ کر کے بیٹھے ہیں آپ. اللہ سلامت رکھے. تھوڑا سا مسکرانے کے لیے بولا ہم گھبرائیے گا مت. ہمارے سیکریٹری صاحب پیسہ لے کے نہیں لینا. اچھا آپ 500 کا دے دیجیے گا تو کیا نقصان ہوگا آپ کو. سیکریٹری صاحب اگر 500 والا دے دیجیے گا تو کیا نقصان ہوگا. جب تک 500 دیجیے گا نہیں ہم آگے بڑھیں گے نہیں. کھانڈرا کا سیکریٹری 100 روپیہ دے یہ ہو ہی نہیں سکتا. چلیے اللہ سلامت رکھے. بہت بہت شکریہ. یہ دیکھیے سیکریٹری صاحب ایسے ہوتے ہیں ہر جگہ کا اللہ اس نے سیکریٹری بنائے تو انعام صاحب کو 500 روپیہ دے. مولا سلامت رکھے. بس تھوڑا سا آپ ریلیکس ہو گئے. بہت بہت شکریہ سیکریٹری صاحب آپ کے حوالے سے تھوڑا مطلب رونق پیدا کر دیا. یہ صبح 500 روپیہ دے دیں گے 4 بجے مل لیجیے گا لیکن ہو سکتا ہے 3 بجے نکل جائے. ہم نغمہ نعت شاہدین سنا جاؤں گا لذت عشق نبی اور بڑھا جاؤں گا. آج کی رات محبت سے نوازو مجھ کو 3:30 بجے گا تو یہاں سے چلا جاؤں گا. ایک شعر غریب نواز کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ ہوئی ہے. علماء کرام بیٹھے ہیں. شاعر اسلام تابش القادری صاحب بہت خوبصورت لب و لہجے کے شاعر ہیں. سنیے گا علامہ شمس الدین صاحب ادھر بیٹھے ہیں. آپ کے خاص توجہ کے ساتھ ایک مرکبت کا مصرع. بس ادھر وہ کونا سنبھال لیجئے گا ادھر پورا ہندوستان ہم سنبھال سکتے ہیں. جناب محبت دیکھیے گا محبت کے ساتھ. علامہ منور صاحب ایک شاعر کہتے ہیں کہ معین الدین. تھوڑا بڑھا دیجئے نور بھائی بڑھا دیجئے. 500 میں سے 490 ہم رکھیں گے 10 روپیہ آپ کو دے دیں گے. معین الدین اجمیری ہمیں آباد رکھے گا. ذرا زور سے بولو نا سبحان اللہ. بات کی رکھیں بہت بڑا شعر پڑھ رہا ہوں عبدالسلام بھائی سنیے. سن کے بتا دیجئے ورنہ جو لوگ نہیں بولے گا قیامت میں اس کے لیے مصطفیٰ تو بولیں گے مگر جو بولے گا قیامت میں میرے مصطفیٰ مسکرا کے بولیں گے. معین الدین اجمیری ہمیں آباد رکھے گا. ہماری دھڑکنوں کو وہ ہمیشہ شاد رکھے گا. میرے خواجہ پیا کے طاقت و قوت کے لہروں کو قیامت تک انا ساگر کا پانی یاد رکھے گا. میرے خواجہ پیا کے طاقت و قوت کے لہروں کو قیامت تک انا ساگر کا پانی یاد رکھے گا. بہت شکریہ آپ کی محبت کا. تھوڑی سی میں نے تھوڑا سا وقت لے لیا لیکن چونکہ ضرورت تھی آپ حضرات مسکرا کے ریلیکس ہو گئے. طبیعت میں بساط پیدا ہو گئی. نبی کی جانشین کے چاہنے والے ہیں آپ. سرکار غوث اعظم کی اولادوں کے ماننے والے ہیں آپ. سرکار غریب نواز کے نام پہ مر مٹنے والے ہیں آپ. مولا آپ سب کی محبتوں کو سلامت رکھے. اس وقت میری خواہش ہے کہ نعت اشعری بہت دیر سے چل رہی ہے اس لیے محبت کا سلسلہ دراز کیا جائے. اس نفاذ کی طرف اور قوم کی امانت خطیب کی بارگاہ میں چلا جائے. جب ضرورت پڑتی ہے تو رونے ہوئے لوگوں کو ہنسا دینے کا, ہنستے ہوئے لوگوں کو رولا دینے کا, جاتے ہوئے لوگوں کو پاؤں میں زنجیر لگا دینے کا, بھٹکے ہوئے لوگوں
को रास्ता बता देने का, मसलक आला हजरत के परचम लहरा देने का, वहाबियों के सीने पे चढ़कर सरकार ताजुल शरिया का नारा लगा देने का। नाम हाज आसिफ इकबाल साहब है, पूरी तैयारी के साथ बैठे हैं। हजरत को बहुत दूर सफर करना आए जाना करना ये बात की बात है, मगर इनके कंधे पर जो मोहतरम इदारा ने जिम्मेदारी रखी है वो इंशाअल्लाह पूरी तरीके से निभाएंगे। फिर शायर का कलाम होगा, अल्लामा मुफ्ती गुलाम जिलानी अज़हरी का खिताब होगा। आइए जरा आने वाला खतीब आपके बीच आ रहा है, मोहब्बत के साथ हाथ उठाइए, पहले उठाइए।